मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शदीद धुंध, मोटरवे और कौमी शाहराह पर हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, मोटरवे M3 फैजपुर से रजाना तक, मोटरवे M4 पिंडी भटियां से मुल्तान तक ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे M5 मुल्तान से रोहड़ी तक, मोटरवे M11 लाहौर से समड़ियाल तक बंद। कौमी शाहराह पर लाहौर, मांगा मंडी, पत्तोकी, उकाड़ा, साहिवाल, मियां चन्नू, खानेवाल, मुल्तान, लोधरा, बहावलपुर, रहीमयार खान, सादकाबाद में शदीद धुंध। लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट शेड्यूल जज़वी तौर पर मुतासिर। लाहौर से बैरून मुल्क जाने वाली मुतादिद परवाजें ताख़ीर का शिकार। वज़ीर-ए-आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा में विफाकी तरक्याती मंसूबों के लिए कमेटी बना दी। एहसन इकबाल की सरबराही में कमेटी पेशावर का दौरा करके मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेगी। शहबाज शरीफ से खैबर पख्तूनख्वा के अवामी नुमाइंदों की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग के दौरान बताया गया सूबे में गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं, सूबाई हुकूमत नाकाम हो चुकी है। KP में सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर और अवामी फलाह पर कोई वाज़ेह पॉलिसी मौजूद नहीं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मसाइल का मुकम्मल इदराक है। वफाकी हुकूमत मसाइल के पायदार हल के लिए संजीदा इक़दाम कर रही है। वफाकी तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील हुकूमत की अवलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया, नौजवानों के लिए मेरिट पर लैपटॉप की पॉलिसी आइंदा भी जारी रहेगी। ईरान में महंगाई के खिलाफ जारी मुजाहरे बेकाबू। न्यूज़ एजेंसी ने बताया 28 दिसंबर से जारी मुजाहरों में 62 अफराद हलाक हो चुके, 48 शहरी और 14 सिक्योरिटी एहलकार शामिल। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता रात से एहतजाज में मज़ीद शिद्दत आ गई। मुतादिद शहरों में शदीद झड़पें हुई। मुजाहिरीन ने तोड़फोड़ की। सिक्योरिटी इदारे तकरीबन 2500 अफराद को गिरफ्तार कर चुके। इंटरनेट सर्विस बंद है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर बयान में कहा, ईरान आज़ादी की तरफ देख रहा है, शायद ऐसा पहले कभी नहीं था। अमेरिका मदद के लिए तैयार है। ईरान का अमेरिका और इसराइल पर साजिश का इल्ज़ाम। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब ने कहा, अमेरिका इसराइल से मिलकर इश्तियाल और तशद्दुद पर तेल छिड़क रहा है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा कहना है, इसराइल ईरान में जारी हंगामों से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। ख़ारजा ने बिल्कुल इशू की है एडवाइजरी नॉन एसेंशियल ट्रैवल को रोक दें ईरान में और अपनी सेफ्टी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करें। एम्बेसी के अंदर एक यूनिट बना दिया है जो 24/7 अवेलेबल है। उसमें 3 ऑफिसर्स हैं, एम्बेसी का स्टाफ है, एम्बेसी की लैंड लाइन्स हमने दे दी हैं। पाकिस्तानी शहरियों को ईरान का गैर ज़रूरी सफ़र न करने का मशवरा। तेहरान में पाकिस्तानी सफारतखाने ने शहरियों के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट कायम कर दिया। ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर मुदस्सिर टिप्पू ने कहा कि ईरान आने के ख्वाहिशमंद अपने तहफ़्फ़ुज़ को फ़ौक़ियत दें। पाकिस्तानी शहरी तेहरान में सफारतखाना, मशहद और जाहिदान में कौंसल खाने से रब्ता कर सकते हैं। ईरान में इंटरनेट की मुकम्मल बंदिश से मुश्किल का सामना है। पाकिस्तानी तलबा घर वालों से रब्ता ना होने पर परेशान हैं। तेहरान के पाकिस्तानी स्कूल के बच्चों को वापस भेज रहे हैं। सफारतखाना ज़ायरीन से भी राब्ते में हैं। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रज़ा मीरी मुक़द्दम ने बताया, ताजरों और शहरों के पुरम एहतजाज को हुकूमत ने तस्लीम किया। बाज़ फसादी और गैर मुल्की अनासर ने गलत फ़ायदा उठाया। इंतशारियों से सख्ती से निपटा जाएगा। पाकिस्तान ईरान के खिलाफ कार्रवाई का हामी नहीं। ईरान में हालिया कशीदगी पर पाकिस्तान की बेहतरीन सफारतकारी मरकज़ निगाह बन गई। अमेरिकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट ने इलाकाई तनाज़ात के खात्मे और अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सफारतकारी अहम करार दे दी। लिखा, अमेरिका का अहम शराकतदार पाकिस्तान पुरतशद्दुद तरीके से ईरान में तब्दीली की हिमायत नहीं करता। ईरान में रजीम चेंज से फितना हिंदुस्तान को पनाहगाह और हथियार मुसलसल आने का खदशा है। पाकिस्तान मगरबी सरहद पर जंग और बेअमनी बर्दाश्त नहीं कर सकता। पाकिस्तान के ईरान और अमेरिका दोनों के साथ सिफारती राब्ते और ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी आलमी असर व रसूख की दुनिया मुतरफ है। अमेरिका पाकिस्तान के किरदार से फ़ायदा उठाए। ईरान में मुदाखलत करने से खित्ता गैर मुस्तहकम हो जाएगा। तुर्किया भी पाक सऊदी दिफाई इत्तेहाद में शमूलियत का ख्वाहां। बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट,
کہا پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کے اتحاد سے مشرق وسطیٰ اور اس سے بہت آگے تک طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے گا۔ خطے کے تنازعات نے ملکوں کو مجبور کیا ہے کہ وہ دوستوں اور دشمنوں کے حوالے سے حکمت عملی بنائیں۔ پاکستان اور سعودی عرب نے ستمبر 2025 میں ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے جس میں لکھا گیا تھا کہ دونوں میں سے کسی ایک پر بھی جارحیت کو دونوں پر جارحیت تصور کیا جائے گا۔ بلومبرگ کے مطابق ترکیہ کو پاک سعودی دفاعی اتحاد میں شامل کرنے کی بات چیت اگلے مرحلے پر ہے اور تینوں ملکوں میں معاہدہ جلد ممکن ہے۔ پاک بحریہ کا سطح آب سے فضا میں مار کرنے والے میزائل کا کامیاب تجربہ۔ ISPR کے مطابق پاک بحریہ نے شمالی بحیرہ عرب میں جدید مشق کے ذریعے روایتی اور خودکار پلیٹ فارمز کا مظاہرہ کیا۔ ورٹیکل لانچنگ سسٹم کے ذریعے سطح آب سے فضا میں مار کرنے والے میزائل کو فائر کیا گیا جس نے انتہائی تیز رفتار فضائی ہدف کو نشانہ بنایا۔ مشق میں کھلے سمندر میں خودکار وسلرز کے کامیاب آپریشنز کا تجربہ بھی کیا گیا۔ چیف آف نیول اسٹاف نے افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور آپریشنل صلاحیتوں کو سراہا۔ کہا کہ پاک بحریہ کی مشق جدید بحری جنگ کے بدلتے تقاضوں کی طرف سنگ میل ثابت ہوگی۔ پاک بحریہ پاکستان کے سمندری دفاع کو یقینی بنانے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ کامیاب تجربے پر صدر آصف علی زرداری اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی پاک بحریہ کے سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد۔ آج شام تک NOC نہیں ملا تو ہم نے کہا روڈ پر جلسہ کریں گے۔ ہمارے روڈ پر جلسے کے اعلان کے بعد آپ نے NOC جاری کر دیا۔ PTI رہنما حلیم عادل شیخ کا یاوی نیوز پر صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ سے مکالمہ۔ کہا ہمیں شام کے بجائے صبح ہی NOC مل جاتا تو مسئلہ نہ ہوتا۔ دن میں وینڈر کو پولیس نے پکڑا، باغ جناح کو بند کیا گیا۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کی PTI کو پیر کو جلسے کی پیشکش۔ پروگرام وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ہے، ان سے پوچھ کر بتائیں گے۔ حلیم عادل شیخ کا ناصر شاہ کو جواب۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجا نے کہا کسی بھی سڑک پر جلسہ ہوگا تو حکومت سخت ایکشن لے گی۔ شرجیل میمن کہتے ہیں PTI کو NOC میں درج تمام شرائط و ضوابط عمل کرنا ہوگا، اداروں کے خلاف تقریر کی اجازت نہیں ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی پیر کو ہونے والی ملاقات منسوخ۔ ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے ملاقات سے معذرت کر لی۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا ملاقات کی منسوخی سے اظہار لا علمی۔ کہا TV پر خبر دیکھی، ملاقات کی منسوخی کی کوئی اطلاع نہیں۔ صرف پختونخوا کی حکومت عوامی مینڈیٹ سے آئی ہے۔ وفاق اور باقی صوبوں میں عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا حیدرآباد میں ہائی کورٹ بار سے خطاب۔ کہا 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ملک کی بنیادوں کو ہلایا گیا۔ اب جو ترامیم آنے والی ہیں وہ آئین، قانون اور جمہوریت کو مزید کمزور کریں گے۔ بکلا کا کام آئین کا تحفظ کرنا ہے۔ آپ تحریک چلائیں، پاکستان تحریک انصاف کا ہر نوجوان آپ کے ساتھ ہے۔ کراچی کے عوام کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حیدرآباد پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب میں کہا جو لوگ PTI سے لا تعلقی کرتے ہیں انہیں ریلیف ملتا ہے، جو بانی کا ساتھ دیتے ہیں وہ جیلوں میں ہیں، جمہوریت کی بات کرنے والے ہم سے ستیلی ماں جیسا سلوک کر رہے ہیں۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس سے زنجیروں میں بندی خاتون بازیاب۔ پولیس نے گھر کی تیسری منزل کا دروازہ توڑتا خاتون قید ملی۔ پولیس نے زنجیریں کاٹ کر 3 بچوں کی ماں فاطمہ کو آزاد کرایا۔ فاطمہ کو سابق شوہر نے بچوں کا خرچہ دینے کے بہانے گھر بلایا۔ ملزم لطیف نے فاطمہ کو زنجیروں میں جکڑا اور گھر سے چلا گیا۔ بازیاب خاتون کا کہنا ہے اسے صبح 9:30 بجے سے باندھ کر رکھا تھا۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں موسم سرما کی چھٹیاں 1 ہفتہ بڑھا دی گئیں۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کہتے ہیں چھٹیوں کا فیصلہ موسم کی شدت، طلبہ کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا۔ اب اسکول 19 جنوری سے کھلیں گے۔ سندھ میں سردی کی شدت کے باعث اسکول کے اوقات کار میں تبدیلی کر دی گئی۔ 26 جنوری تک سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے صبح 8 کے بجائے 9 بجے کھلیں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری۔
कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म पर बरस पड़े। कहते हैं अमेरिकी सदर के कहने पर मोदी ने 24 घंटे के बजाय 5 घंटे में जंग रोक दी। मोदी में दम है तो बोलें, सदर ट्रंप झूठ बोले हैं, खामोश क्यों बैठे हैं?